बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। तकवीन की किताब उसका 29 बाप यकूब का ब्याह। और यकूब सफर करके मशरक के लोगों के मुल्क में जा पहुंचा और उसने नजर की और देखा कि मैदान में एक कुआं है और कुएं के नजदीक भेड़ों के 3 गल्ले बैठे हुए हैं, क्योंकि वो उसी कुएं से गल्लों को पानी पिलाते थे। और कुएं के मुंह पर एक बड़ा पत्थर धरा था, और जब गल्ले वहां जमा होते तब वो पत्थर को कुएं के मुंह पर से ढलकाते और गल्लों को पानी पिलाकर उस पत्थर को उसकी जगह पर फिर रख देते थे। तब यकूब ने उनसे कहा, ए भाइयों, कहाँ से हो? वो बोले, हम हरान से हैं। फिर उसने पूछा कि तुम नहोर के बेटे लाबन को जानते हो? वो बोले, हम जानते हैं। उसने पूछा, क्या वो खैरियत से है? वो बोले, खैरियत से है। और देख, उसकी बेटी राहेल भेड़ों के साथ वो चली आती है। और वो बोला, दिन हनूज बहुत है और भेड़ों के बाहम जमा करने का वक़्त नहीं। तुम भेड़ों को पानी पिलाकर चराई पर ले जाओ। वो बोले, हम यूं नहीं कर सकते जब तक कि सारे गल्ले जमा ना हो। तब पत्थर कुएं के मुंह से ढलकाया जाता है और हम भेड़ों को पानी पिलाते हैं। वो उनसे ये कह ही रहा था कि राहेल अपने बाप के गल्ले के साथ आई, क्योंकि वो उसे चराती थी। जब यकूब ने अपने मामू लाबन की बेटी राहेल और अपने मामू लाबन के गल्ले को देखा तो वो नजदीक गया और पत्थर को कुएं पर से ढलकाया और अपने मामू लाबन के गल्ले को पानी पिलाया। और यकूब ने राहेल को चूमा और बुलंद आवाज से रोया। और यकूब ने राहेल से कहा कि मैं तेरे बाप के भाई और रफीका का बेटा हूँ। वो दौड़े और अपने बाप को खबर दी। जब लाबन ने अपने भांजे की खबर सुनी तब वो उससे मिलने को दौड़े। तब वो उससे मिलने को दौड़ा, उसे गले लगाया और उसे चूमा और उसे अपने घर में लाया। और यकूब ने लाबन से ये सारा अहवाल बयान किया। और लाबन ने उसे कहा कि सचमुच तू मेरी हड्डी और मेरा गोश्त है। और वो 1 महीना उसके यहाँ रहा। तब लाबन ने यकूब से कहा, इसलिए कि तू मेरा भाई है, क्या तू मुफ्त में मेरी खिदमत करेगा? सो मुझे बता कि तेरी उजरत क्या होगी। और लाबन की 2 बेटियां थी, बड़ी का नाम लिहा और छोटी का नाम राहेल था। लिहा की आंखें कमजोर थी और राहेल खूबसूरत और खुश शक्ल थी। और यकूब राहेल पर फरिश्ता था। तो उसने कहा कि तेरी छोटी बेटी राहेल के लिए मैं 7 बरस तेरी खिदमत करूंगा। लाबन बोला, इसकी निस्बत कि मैं उसे किसी और को दूं, ये बेहतर है कि तुझे दूं। सो तू मेरे यहाँ रह। चनाचा यकूब 7 बरस तक राहेल के लिए खिदमत करता रहा। फिर उसकी मोहब्बत के सबब से उसे वो थोड़े से दिन ही मालूम हुए।
اور یعقوب نے لابن سے کہا میری بیوی مجھے دے تاکہ میں اس کے پاس جاؤں کیونکہ میرے دن پورے ہوئے۔ تب لابن نے سب لوگوں کو بلا کر شادی کی ضیافت کی اور رات کے وقت اس نے اپنی بیٹی لیہا کو اس کے پاس بھیجا اور وہ اس کے پاس گیا۔ اور لابن نے اپنی لونڈی زلفا اپنی بیٹی لیہا کے ساتھ دی تاکہ اس کی لونڈی ہو۔ جب صبح ہوئی تو اس نے دیکھا کہ وہ لیہا ہے۔ تب اس نے لابن سے کہا تو نے مجھ سے ایسا کیوں کیا؟ کیا میں نے راحل کے لیے تیری خدمت نہیں کی؟ پھر تو نے کس لیے مجھے دغا دیا؟ لابن نے کہا ہمارے ملک میں دستور نہیں کہ چھوٹی کو پلوٹھی سے پہلے بیاہ دیں۔ اس کا ہفتہ پورا کر اور تیری اور 7 برس کی خدمت کے لیے جو تو میرے پاس کرے گا ہم اسے بھی تجھے دیں گے۔ یعقوب نے ایسا ہی کیا اور اس کا ہفتہ پورا کیا۔ تب اس نے اپنی بیٹی راحل کو بھی اسے دیا اور لابن نے اپنی لونڈی بلہا اپنی بیٹی راحل کو دی کہ اس کی لونڈی ہو۔ تب یعقوب راحل کے پاس بھی گیا اور راحل کو لیہا سے زیادہ پیار کرتا تھا۔ تب اور 7 برس لابن کی خدمت کی اور خداوند نے دیکھا کہ لیہا سے نفرت کی گئی تو اس نے اس کا رحم کھولا، مگر راحل بانجھ رہی اور لیہا حاملہ ہوئی اور اس سے بیٹا پیدا ہوا اور اس نے اس کا نام روبن رکھا کیونکہ اس نے کہا کہ خداوند نے میرا دکھ دیکھا اور اب میرا شوہر مجھے پیار کرے گا۔ اور وہ پھر حاملہ ہوئی اور اس سے بیٹا پیدا ہوا اور بولی کہ خداوند نے سنا کہ مجھ سے نفرت کی گئی اس لیے اس نے مجھے یہ بھی بخشا، سو اس نے اس کا نام شمعون رکھا۔ اور پھر اسے حمل ہوا اور بیٹا پیدا ہوا اور وہ بولی کہ اب کی دفعہ میرا شوہر مجھ سے ملا رہے گا، اس لیے اس کا نام لاوی رکھا۔ اور وہ پھر حاملہ ہوئی اور اس سے بیٹا پیدا ہوا اور وہ بولی کہ اب میں خداوند کی ستائش کروں گی، اس لیے اس کا نام یہودا رکھا۔ پھر اس کے اولاد ہونے میں توقف ہوا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔